अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपके लिए परी का अमल लाया हूँ। सिर्फ 10 मिनट का अमल है, ठीक है। इस अमल को लड़का भी कर सकता है, लड़की भी कर सकती है। मेरा खुद का आजमूदा अमल है। अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें, ताकि आपको हमारी अमलियात की हर नई सुनी वीडियो मिलती रहे और आपके इल्म में इजाफा होता रहे। दोस्तों, मेरी बात हमेशा याद रखना, अगर कामयाब होना चाहते हो तो ये मत ढूंढो कि लोग कामयाब कैसे हुए, बल्कि ये मालूम करो कि जब वो नाकाम हुए तब उन्होंने क्या किया, क्योंकि इस सबक में तुम्हें इनकी कामयाबी से नहीं बल्कि उनकी नाकामी से ही कामयाबी मिलेगी। आप लोग क्यों नाकाम होते हैं? अमल कोई भी है, उसमें ज़कात अदा लाजमी करनी पड़ती है, सदका लाजमी देना पड़ता है, ठीक है, परहेज़ करने पड़ते हैं। इसके अलावा हाजरात से बात करने का तरीका, ये तमाम चीज़ें कोई अमल नहीं बताता, यूट्यूब हो या फेसबुक हो, ठीक है। मैं आपको मुकम्मल तरीका समझाऊंगा। अमलियात में नुक्ता चीनी बहुत बड़ा मायना रखती है। अगर आप अमल बिल्कुल सही तरीके से करते हो, आप अमल का सदका नहीं देते हो, आप नाकाम हो। अमल सही तरीके से करते हो, तादाद सही पढ़ते हो, टाइम पर करते हो, अमल की ज़कात नहीं देते हो, आप फिर भी नाकाम हो। तो ये चीज़ें बड़ी ख़ास होती हैं, मैं आपको मुकम्मल समझाऊंगा। ये 10 मिनट का अमल है, परी का अमल है, मेरा खुद का आज़मूदा अमल है, और मैं पिछले 2 साल से, ठीक है, ये मुझे अमल किसी फ़कीर से मिला था और उसने मुझे तोहफ़ा दिया था 2 साल पहले, और 2 साल में मैं कम अज़ कम 100 से ज़्यादा लोगों को करवा चुका हूँ। मैं अमल करवाता हूँ, खुद करके नहीं देता, क्योंकि मेरे पास इतना टाइम ही नहीं होता। जो लोग ज़्यादा मजबूर होते हैं उनको कर देता हूँ, लेकिन मैं ज़्यादा जोर इसी बात पे देता हूँ कि खुद करने की कोशिश किया करें। किसी को मत बोलें कि हमें हाजिरी करवाएं, खुद करें, इंशाल्लाह आप कामयाब होंगे। मैं गारंटी देता हूँ कि आप लोग कामयाब होंगे। बस शर्त है कि जो तरीका बता दिया जाए, समझा दिया जाए, उस तरीकों को फॉलो करें, हर बात को समझें, छोड़ दें वो अमल जो कहते हैं जी बस मंत्र पढ़ो और हाजिरी हो जाएगी। अमल का सदका देना ज़रूरी होता है, ज़कात अदा करना ज़रूरी होता है। ऐसे कैसे कामयाबी हो जाएगी? इस परी को हाजिर करके आप इससे अपना हर तरह का मसला हल करवा सकते हैं। अगर कुछ लोग इस अमल को मजाक समझ कर करेंगे तो वो अपना नुकसान करवा बैठेंगे। ये मेरी बात याद रखना, क्योंकि ये एक सीने का राज है जो मैं आप लोगों को दे रहा हूँ। इसको अच्छे तरीके से सीरियस होकर आपने करना है, ठीक है। जो तरीका समझा दिया जाए, मजाक की सूरत में करोगे, जैसा कि लोग कहते हैं कि पहले हम करेंगे, अगर हमसे ना हुआ तो आप हमें कर देना। ये मैसेज हमें सुनने पड़ते हैं, दिली दुख होता है कि लोग क्या समझते हैं कि ये भी फेक अमल है। जब आपको ये फेक अमल लगता है तो आप फिर ना किया करें। अगर आपको लगे कि ये अमल ठीक है फिर किया करें, और मजाक समझ के इस अमल को नहीं करना आपने। मजाक समझ के करोगे तो अपना नुकसान करवा बैठोगे, क्योंकि इस अमल में 100% हाजिरी होगी, ठीक है। और अगर आपसे कुछ गलती हो जाती है तो फिर आपका वो नुकसान कर देगी। इस परी को हाजिर करके आप अपने दुश्मन को ज़हर कर सकते हैं, दुश्मन को बीमार कर सकते हैं, दुश्मन को बर्बाद कर सकते हैं, दुश्मन का चलता हुआ कारोबार रोक सकते हैं, लॉटरी, सट्टा, मटका, थाईलैंड का या कोई भी इनामी नंबर हासिल कर सकते हैं। किसी की तलाक करवानी हो या तलाक को रोकना हो, बड़ी आसानी से ये परी आपका काम करेगी। आपका कारोबार नहीं चल रहा, अपने कारोबार को चमकाना, ठीक है। आपको जादू टूने का मसला है, जादू टूने का मसला हल करवाना, कफील मदीर को अपने ताबा करना। कफील मदीर जो मेरे भाई आउट ऑफ कंट्री में मुकीम है, ठीक है, बैरूने मुल्कों में मुकीम है, वो अपने कफीलों को अपने ताबा कर सकते हैं। मोहब्बत का मसला जायज़ हो या नाजायज़ हो, हल करवाना, पसंद की शादी करना, ठीक है। इसके अलावा आपका कोई भी मसला है अल्लाह के हुक्म से हल होगा। लड़कियां जो मेरी बहनें बेटियां अपने शोहरों की वजह से परेशान हैं, वो अपने शोहरों को अपने ताबा कर सकती हैं, ठीक है। जो मेरे शोहर अपनी बीवियों से परेशान हैं, वो रूठी हुई बीवी को मना सकते हैं इस हाजरात के ज़रिए। या मियाँ बीवी में तलाक करवाना, या मियाँ बीवी में सुलह करवाना, ठीक है। इसके अलावा कोई भी आपका मसला होगा फौरन चुटकियों में हल होगा। औलाद को ताबा करना, ठीक है, हर काम इंशाल्लाह मिनटों और घंटों में हल होता, आप अपनी आंखों से देखेंगे। दरख्त पर बैठा हुआ परिंदा कभी शाख के टूटने से नहीं डरता, क्योंकि इसका एतमाद शाख की मजबूती पर नहीं बल्कि अपने परों की मजबूती पर होता है। हमेशा याद रखिएगा। अगर आप कहते ना कि आप किसी दूसरे को बोलें कि हमें अमल कर दो,
تو غلط بات ہے، آپ کو خود عمل کرنا چاہیے، آپ کو پتہ ہونا چاہیے یہ کیا چیز ہے کیا نہیں ہے۔ برائے کرام خود کیا کریں، کسی بھی جھوٹے جعلی عمل کو نہ بولیں، ٹھیک ہے۔ مجھے بھی لوگ میسج کرتے ہیں، تو جو زیادہ مجبور لوگ ہوتے ہیں پھر ان کو کر کے بھی دینا پڑتا ہے، باقی جو کر سکیں وہ ضرور کریں۔ علم ایک حقیقت ہے، علم چلتا جادو ہے، اگر کوئی دیکھنا چاہتا ہے تو آج ہی آزمائے، ناممکن کو ممکن بنانے والا جادو، یہ ایک جادو ہے۔ ویڈیو لمبی ہو رہی ہے، عمل کا آغاز کرتے ہیں۔ اس عمل کو کسی بھی دن وار، کسی بھی چاند کی تاریخ کو کیا جا سکتا ہے۔ 18 سال سے کم عمر اس عمل کو نہیں کر سکتے۔ اس عمل کو آپ نے جب کرنا ہے تو آپ نے کچھ پرہیز کرنے ہیں، جیسا کہ کچی سبزی نہیں کھانی، نشہ وار کوئی بھی چیز استعمال نہیں کرنی، ٹھیک ہے، اور کچا دودھ نہیں پینا، دہی نہیں کھانی، اچار نہیں کھانا، اور پاک صاف ہو کر اس عمل کو کرنا ہے۔ پیاز، لہسن، ان چیزوں سے پرہیز کرنا ہے۔ اس عمل میں جو آپ نے صدقہ دینا ہے وہ نوٹ فرما لیں۔ 1.25 کلو آپ نے میٹھی کوئی بھی چیز بنا لینی ہے، ٹھیک ہے، اس کو کسی ویران جگہ پہ آپ نے رکھنا ہے دن کو 12 بجے کے بعد۔ ایسا کرنے سے اس عمل کا صدقہ ہو جائے گا۔ اب اس عمل میں آپ نے زکوٰۃ کیا ادا کرنی ہے؟ جب مغرب کی نماز ہو جائے، نماز پڑھ کے آپ نے وہیں پر بیٹھ جانا ہے، چاہے مسجد میں پڑھ لیں چاہے اپنے گھر میں پڑھ لیں، جدھر آپ آسانی کے ساتھ پڑھ سکیں ادھر نماز پڑھیں۔ مغرب کی نماز پڑھنے کے بعد سورت طارق کو، سورت مزمل کو، سورت جن کو، سورت رحمان کو اور سورت مریم کو ایک ایک بار پڑھ کے آپ نے سجدے میں چلے جانا ہے۔ سجدے میں جا کر آپ نے 111 بار درود ابراہیمی پڑھنا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ نے سجدے سے سر اٹھانا ہے اور اللہ پاک کے آگے دعا کرنی ہے کہ یا اللہ پاک، میں نے عمل کرنا ہے، میں اس عمل کا جو ہے نا زکوٰۃ ادا کر رہا ہوں یا کر رہی ہوں، لڑکا کرے چاہے لڑکی کرے، مجھے اس میں کامیابی دینا۔ اس کے بعد رات کو 11 بجے آپ نے کسی تنہائی والی جگہ پر بیٹھ جانا ہے، ٹھیک ہے، جہاں آپ کے علاوہ کوئی دوسرا بندہ ہرگز نہ ہو، وہاں پر آپ نے بیٹھ جانا ہے۔ بیٹھ کر جو منتر آپ کو اسکرین کے اوپر نظر آ رہا ہوگا، اس منتر کو آپ نے صرف اور صرف 211 بار پڑھنا ہے۔ اب ایک بڑی خاص بات ہے جو آپ نے نوٹ رکھنی ہے، جب پری کی حاضری ہوگی تو یہ آپ سے کچھ چیزیں مانگے گی کہ مجھے فلاں چیزیں دو، پھر میں آپ کو اپنی حاضری کا طریقہ بتاؤں گی۔ وہ کیا ہے وہ آپ نے اپنے پاس لے کر بیٹھنی ہے۔ 5 قسم کی مٹھائی، 1 ڈبی سندور کی، چھوٹی الائچی 5 عدد، ٹھیک ہے، ان چیزوں کو اپنے پاس رکھیں۔ اول آخر 11 بار درود ابراہیمی پڑھ کے 7 بار آیت الکرسی، 4 بار چارے کلوں کو پڑھ کے نئی چھری پر، اگر نیچے فرش ہے تو چاک پر دم کر کے بیٹھ جائیں اور منہ قبلے رخ کریں اور پڑھنا منتر سٹارٹ کر دیں۔ تعداد آپ کی بڑھتی جائے گی، آپ کو اثرات نظر آنا شروع ہو جائیں گے، کامیابی کی نشانیاں، ڈرنا نہیں۔ تعداد پوری ہونے کے بعد یہ چیز آپ کو سلام بلائے گی اور کہے گی کہ آپ نے مجھے کیوں حاضر کیا، تو آپ نے کہنا ہے میں نے آپ کے ساتھ دوستی کرنی ہے، میرے ساتھ دوستی کریں اور مجھے اپنی حاضری کا آسان طریقہ بتائیں، ٹھیک ہے، تاکہ آپ کو حاضر کر کے میں اپنا کوئی بھی مسئلہ آپ سے حل کروا سکوں۔ یا آپ کو بولے گی کہ میری ایک خواہش ہے کہ مجھے فلاں چیزیں چاہیے، وہ مجھے بہت پسند ہے، وہ چیزیں مجھے دو، تو آپ نے کہنا ہے وہ چیزیں میں لے کر بیٹھا ہوں، مجھے اپنی حاضری کا پہلے طریقہ بتاؤ۔ یہ اسی وقت آپ کو اپنی حاضری کا طریقہ بتائے گی، ایک نشانی دے گی، آپ نے اسی ٹائم اس سے قسم لینی ہے کہ قسم کھاؤ کلمہ محمد کی کہ جب بھی تمہیں بلاؤں گا تم نے حاضر ہونا ہے، کبھی مجھے نقصان نہیں دینا، ٹھیک ہے، اور میرا دنیاوی کوئی بھی جائز و ناجائز مسئلہ ہوگا وہ تم نے حل کر کے دینا ہے۔ یہ انشاءاللہ اسی ٹائم قسم کھائے گی اور آپ کا کوئی بھی مسئلہ حل کرنے کا وعدہ کرے گی، کبھی نقصان نہیں دے گی۔ یہ آزمودہ عمل ہے، کافی لوگوں کو کروایا گیا عمل ہے، ٹھیک ہے۔ تو جو اس نے طریقہ بتایا ہوگا اسی طریقے پر آپ اس کو جب بھی چاہیں دوبارہ تنہائی میں بلا سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ حاضر